أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه سورة القیامہ آیت نمبر 20 كلا بل تحبون العاجلة وتذرون الآخرة وجوه يومئذ ناظرة إلى ربها ناظرة ووجوه يومئذ باسرة تظن أن يفعل بها فاقرة كلا إذا بلغت التراقي وقيل من راق وظن أنه الفراق والتفت الساق بالساق إلى ربك يومئذ المساق فلا صدق ولا صلى ولكن كذب وتولى ثم ذهب إلى أهله يتمطى أولى لك فأولى ثم أولى لك فأولى أيحسب الإنسان أن يترك سدى ألم يكن نطفة من مني يمنى ثم كان علقة فخلق فسوى فجعل منه الزوجين الذكر والأنثى أليس ذلك بقادر على أن يحيي الموتى سورة القیامہ کا جو مرکزی مضمون ہے آخرت کا بیان، پھر اسی مضمون کا تذکرہ یہاں سے ہوتا ہے۔ کلا ہرگز نہیں، جو بات تم کہتے ہو اے مشرکین اور کفار کہ قیامت نہیں ہے، دوبارہ زندہ ہونا ناممکن ہے، تو اس کا سبب یہ ہے کہ تم دنیا سے محبت کرتے ہو۔ یہ سبب نہیں ہے کہ اللہ تعالیٰ کوئی قادر نہیں یا اللہ تعالیٰ کے پاس کوئی طاقت نہیں کہ انسانوں کو دوبارہ پیدا کرے، بلکہ اصل بات یہ ہے بل تحبون العاجلہ، بلکہ تم جلدی ملنے والی کو پسند کرتے ہو۔ عاجلہ جلدی، اس سے مراد دنیا کی کوششوں میں اپنے آپ کو لگا دیتے ہو اور آخرت کو فراموش کر دیتے ہو۔ یہ اصل سبب ہے انکار آخرت کا اور انکار قیامت کا، کہ دنیا کی محبت تمہارے دلوں میں گھر کر چکی ہے۔ وَتَذَرُونَ الْآخِرَةَ، اور تم چھوڑتے ہو بعد میں آنے والی کو، آخرت کو چھوڑ دیتے ہو۔ وجوہ یومئذ ناظرہ، اس دن کئی چہرے تر و تازہ۔ پیارے رسول علیہ السلام کی پیاری حدیث ہے، نظر اللہ امرأً سمع مقالتی فوعاها واداها کما سمعها، اللہ تعالیٰ اس آدمی کا چہرہ خوش خرم رکھے، تر و تازہ رکھے، جس نے میری بات کو سنا، حدیث کو، پھر اس کو حفظ کیا، یاد کیا اور اسی طرح آگے پہنچا دیا۔ حدیث پڑھنے پڑھانے والے ان کے چہروں کے لیے نبی کریم علیہ السلام کی خاص دعا ہے، خاص دعا۔ اس حدیث پاک میں بھی یہی لفظ ہے جو اس آیت کریمہ میں ہے، صرف سیغے کا فرق ہے۔ وجوہ یومئذ ناظرہ، اس دن کئی چہرے تر و تازہ
इला रब्बिहा नाज़िरा, अपने रब की तरफ देखने वाले। चुनाचे हदीस मुबारक में है, हजरत सुहैब रज़ी अल्लाह ताला अन्हो रावी है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, इज़ा दखला अहलुल जन्नति अल जन्नह, जब जन्नत वाले जन्नत में दाखिल हो जाएंगे, यक़ूलुल्लाह तबारक व तआला, तो अल्लाह ताला अहले जन्नत से सवाल करेंगे, तुरीदून शैअन अज़ीदुकुम, क्या कोई ज्यादा चीज तुम चाहते हो? जो नेमतें तुम्हें मिल चुकी हैं उनसे ज्यादा नेमतें मैं तुम्हें अता करूं? अज़ीदुकुम फयक़ूलूना, तो जन्नत वाले कहेंगे, अलम तुबय्यिज़ वुजूहना, अलम तुदखिलनल जन्ना व तुनज्जिना मिनन नार, ऐ अल्लाह हमें तूने जहन्नम से आज़ादी नहीं अता फरमाई, जन्नत में दाखिल नहीं किया, क्या हमारे चेहरों को सफ़ेद नहीं किया? सारी नेमतें तो मिल चुकी हैं। क़ाला फ़यक्शिफ़ुल हिजाब, अल्लाह ताला हिजाब को हटा देंगे, पर्दे जो अल्लाह ताला के हिजाब है। फमा ऊतू शैअन अहब्बा इलैहिम मिनन नज़र इला रब्बिहिम अज़्ज़ा व जल्ला, सुम्मा तला हाज़िहिल आया, फिर अल्लाह ताला जब पर्दा हटाएगा और उन्हें कोई भी चीज नहीं दी गई होगी जो उन्हें अपने रब को देखने से ज्यादा प्यारी हो। अल्लाह ताला का दीदार, दीदार इलाही सारी नेमतों से बड़ा और सबसे बड़ी अजीम नेमत और बड़ा एहसान अल्लाह ताला हम सबको नसीब फरमाए। प्यारे रसूल अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने जब यह हदीस इरशाद फरमाई तो साथ ही कुरान मजीद की तिलावत फरमा दी, लिल्लज़ीना अहसनुल हुस्ना व ज़ियादा, जिन लोगों ने अच्छे अमाल किए उनके लिए अच्छा अजर है और मजीद भी। मजीद से मुराद अल्लाह ताला का दीदार, दीदार इलाही। सही मुस्लिम किताबुल ईमान बाब इस्बात रोयतिल मोमिनीन हदीस नंबर 181। इसी तरह यह हदीस तो हजरत सुहैब से मरवी है रज़ी अल्लाह ताला अन्हु। सैयदना जरीर बिन अब्दुल्ला अल बजली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से रवायत है कि रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, इन्नकुम सतरौना रब्बकुम इयाना, बेशक तुम अपने रब को अपनी आंखों से देखोगे, अपनी आंखों से। सही बुखारी हदीस नंबर 7435। आपने सहाबाए किराम से सवाल किया, हल तुज़ारून फिल कमरे लैलतल बद्र, क़ालू ला या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, क़ाल फ़हल तुज़ारून फिश शम्से लैसा दूनहा सहाबुन, क़ालू ला या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, क़ाल फ़इन्नकुम तरौनहु कज़ालिका, क्या तुम्हें 14वीं का चांद देखने में कोई तकलीफ होती है? उन्होंने कहा, नहीं अल्लाह के रसूल। फरमाया, क्या तुम्हें सूरज देखने में कोई तकलीफ होती है जिसके सामने बादल की रुकावट भी ना हो? उन्होंने कहा, नहीं ऐ अल्लाह के रसूल अलैहिस्सलातु वस्सलाम। फरमाया, यकीन रखो कि तुम अपने रब को इसी तरह देखोगे। कुरान मजीद में फाजर लोगों के बारे बताया है, कल्ला इन्नहुम अन रब्बिहिम यौमइज़िन लमहजूबून, हरगिज़ नहीं, बेशक वो लोग जो नाफरमान हैं उस दिन अपने रब से हिजाब में रखे जाएंगे। नाफरमानों को तो ज़ियारत नहीं होगी, तो फर्मा बरदार, इताअत गुजार, वफा शियार ईमान वाले
اور इस्लाम वाले, उनको अल्लाह ताला की ज़ियारत और दीदार इलाही नसीब होगा। सहीहुल बुखारी हदीस नंबर 7437, सही मुस्लिम हदीस नंबर 182। तो ये बयान है वजूह यौमइज़िन नाज़िरा इला रब्बिहा नाज़िरा। उस दिन कई चेहरे तरोताज़ा होंगे अपने रब की तरफ देखने वाले। अल्लाहुम्मा जअलना मिनहुम, अल्लाहुम्मा जअलना मिनहुम, अल्लाहुम्मा जअलना मिनहुम। ववजूह यौमइज़िन बासिरा। अजीज भाइयों, कई अल्फाज ऐसे हैं जो अरबी ज़ुबान में और हमारी पंजाबी ज़ुबान में मिलते जुलते इस्तेमाल होते हैं। हम कहते हैं ना, फलाना आदमी ज़्यादा ही बसुरा है, बसुरा, तो यहाँ बासिरा, ये मिलते जुलते अल्फाज है। ववजूह यौमइज़िन बासिरा, और कई चेहरे उस दिन बिगड़े हुए, बासिरा बिगड़े हुए। तज़ुन्नु अन युफ़अल बिहा फ़ाक़िरा, वो यकीन करेंगे कि उनके साथ कमर तोड़ने वाली सख्ती की जाएगी। फ़ाक़िरा वो सख्ती जो कमर तोड़ दे। जब कमर ही टूट जाए फिर इंसान क्या कर सकता है। फ़ाक़िरा इसी से लफ्ज़ निकला है ज़ुल्फ़कार, वो तलवार जो कमर को काट दे। फ़िकार कमर, रीढ़ की हड्डी, तो वो समझेगा ऐसी सख्ती इसके साथ की जाएगी। फ़ाक़िरा जो कमर तोड़ने वाली है। कल्ला हरगिज़ नहीं, जो तुम कहते हो वो नहीं है। इज़ा बलगति तराक़िय वक़ील मन राक़, मीम नून मन के बाद आप देख रहे हैं छोटा सा लफ्ज़ लिखा हुआ है सक्ता। सक्ता का माना होता है कि जब तिलावत करें तो सांस ना टूटे, सांस ना टूटे, आवाज रुक जाए, लेकिन उसी सांस को बहाल करते हुए अगले लफ्ज की तिलावत करनी है। वक़ील मन राक़, आवाज टूट जाए, सांस ना टूटे, ये आपने अच्छी तरह याद रखना है। इसको कहते हैं सक्ता। बाज़ औक़ात दौरान तिलावत एक लफ्ज़ आ जाता है वक्फ़ा। वक्फ़ा सक्ता से ज़्यादा, यानी सक्ता से ज़्यादा वहाँ ठहरना है, लेकिन सांस ना टूटे, सांस वही रहना है, उसको कहते हैं वक्फ़ा। कल्ला हरगिज़ नहीं, ऐसा नहीं है जैसा तुम कहते हो। इज़ा बलगति तराक़ी, जब जान हंसलियों तक पहुंच जाएगी। जान जब निकलती है पाँव से और पिंडलियों से और टांगों से निकलते निकलते हलक तक पहुंच जाती है, तो जब ये वक़्त आता है तराक़ी, हंसलियों तक, गर्दन तक, वक़ील मन राक़, और कहा जाएगा कौन है दम करने वाला। जब डॉक्टर साहब कह देते हैं कि इस मरीज को घर ले जाओ और इसकी खिदमत करो, और मशीनें उतार देते हैं, जो मशीनें होती हैं मरीज का इलाज करने वाली, वो उतार देते हैं और कहते हैं इसको घर ले जाओ और इसकी खिदमत करो। फिर उस वक़्त मरीज के वारिस कहते हैं चलो कोई दामी कराते हैं, शायद दम से ही ये मौत से बच जाए। एक तो ये इसकी तफसीर है, मन कौन है, राख दम करने वाला। दूसरी तफसीर इस लफ्ज की ये है कि इससे मुराद है अल्लाह पाक के फरिश्ते, अल्लाह ताला के वो फरिश्ते जो मैयत की रूह को लेकर आसमान की तरफ चढ़ते हैं। तो उस वक़्त कहा जाता है
कौन है राख जो इसकी रूह को लेकर चढ़ने वाला है, जन्नत के फरिश्ते या जहन्नम वाले? कौन है जो इसकी रूह को लेकर चढ़ता है? वज़न्न अन्नहुल फिराक, और वो यकीन कर लेगा, कौन? मरीज, उसको यकीन हो जाएगा अन्नहुल फिराक कि ये जुदाई है, अब मेरी मौत का वक़्त आ चुका है। उसको तो यकीन हो चुका है, लेकिन वारिस कहते हैं चलो किसी मौलवी साहब को बुलाओ या किसी नेक बंदे को दम करे। डॉक्टरों ने तो जवाब दे दिया है शायद ये मौत से बच जाए। वल्तफ़्फ़तिस साक़ु बिस्साक़, और पिंडली के साथ लिपट जाएगी, पिंडली के साथ इस तरह टांगे जुड़ जाती हैं। अगर वो सीधी ना की जाए मरने वाले की टांगे, तो उसी तरह उल्टी ही आपस में लिपटे रहे। वल्तफ़्फ़तिस साक़ु बिस्साक़, और पिंडली के साथ लिपट जाएगी, बेजान हो गई है ना, तो इसी तरह वो उल्टी और टेढ़ी। इला रब्बिका यौमइज़िनिल मसाक़, तेरे रब की तरफ उस दिन अल मसाक़ रवानगी है। मसाक़ का माना रवानगी, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की तरफ अब रवानगी है। और इससे आगे अल्लाह पाक ने उस नाफरमान बंदे का तज़किरा किया। अजीज भाइयों, इस मकाम पर अल्लाह ताला ने एक बड़ी बात बयान की है, और तफसीरों में ये लिखा है कि अबू जाल के मुतल्लक है, जो शख्स नमाज पढ़ता है वो समझता है कि अल्लाह भी सच्चा है, अल्लाह के रसूल भी सच्चे हैं, और जो शख्स नमाज नहीं पढ़ता वो अपने किरदार से ये कहता है तौबा अस्तगफिरुल्लाह, अल्लाह ताला भी झूठा है और अल्लाह के पाक पैगंबर भी झूठे हैं, तौबा अस्तगफिरुल्लाह, अपने किरदार से ये साबित करता है, जुबान से नहीं कहता। फला सद्दक़ वला सल्ला, ना उसने सच माना, सद्दक़ा ना उसने सच माना, वला सल्ला और ना नमाज अदा की। जो नमाज अदा करता है वो तो कहते हैं अल्लाह भी सच्चे हैं, अल्लाह के पाक पैगंबर भी सच्चे हैं, और जो नमाज नहीं पढ़ता वो अल्लाह ताला को और अल्लाह के पाक पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को तौबा अस्तगफिरुल्लाह सच्चा मानता ही नहीं, कहता है ये दोनों सच्चे है ही नहीं, तौबा नऊज़ु बिल्लाह। और ये अबू जाल का तरीका है। तो अजीज भाइयों, जो आदमी तारिकुस सलात है, असल में अपने आप को सच्चा कह रहा है और अल्लाह और उसके रसूल को सच्चा नहीं कह रहा, फला सद्दक़ वला सल्ला, ना उसने सच माना और ना नमाज अदा की, वलाकिन कज़्ज़ब व तवल्ला, और लेकिन उसने जुठलाया, व तवल्ला और मुंह फेरा और इराज किया। ये अबू जाल के मुतल्लक है, और हर वो शख्स जो उसके नक्शे कदम पर चलता है। सुम्मा ज़हबा इला अहलिही यतमत्ता, फिर वो गया अपने अहल की तरफ, अपने घर वालों की तरफ, यतमत्ता अकड़ता हुआ, तकब्बुर करता हुआ। औला लक फऔला सुम्मा औला लक फऔला, ये लफ्ज 4 मरतबा आया है। औला लका, यही तेरे लिए मुनासिब है, फऔला यही तेरे लायक है, सुम्मा औला लका फिर तेरे लायक यही है, फऔला फिर यही तेरे लायक है। जब सच्चाई नहीं मानता अल्लाह और उसके रसूल को, तो फिर क्या उसने नमाज पढ़नी है और क्या रब के घर की तरफ आना है। इसके लायक यही है कि ये तकब्बुर करता फिरे और अपने घर की तरफ खुशी खुशी जाता रहे, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के अहकामात को फरामोश करके और ठुकरा के। ये जो लफ्ज़ है औला,
اس کا اصل ترجمہ ہے مناسب ہے، لائق ہے تیرے لیے کہ تو اسی طرح کرے، نافرمان ہے اور سرکش ہے اور باغی ہے۔ ایک اس کا ترجمہ ہے محاورتاً، محاورتاً، وہ ہے اولا لکا، ہلاکت ہے تیرے لیے، فاولا، ہلاکت والا ترجمہ بھی درست ہے لیکن وہ محاورتاً ہے، اصل اس کا معنی ہے لائق ہے، مناسب ہے۔ تو دونوں ہی ترجمے اس جگہ پر درست ہیں اور حق اور سچ ہے۔ ثم اولا لک فاولا، پھر یہی تیرے لائق ہے اور تیرے لیے مناسب ہے، جس طرح دوسری آیات کریمات میں ہے کلوا وتمتعوا قلیلا انکم مجرمون، کھاؤ اور پیو تھوڑا، بے شک تم مجرم ہو، گناہگار ہو۔ کہیں فرمایا فَاعْبُدُوا مَا شِئْتُم مِّن دُونِهِ، اور کہیں اعْمَلُوا مَا شِئْتُم، کہ جب تم سرکش ہو گئے، نافرمان ہو گئے تو پھر جو چاہو کرتے پھرو، یہی تمہارے لائق ہے اور یہی مناسب ہے۔ أَيَحْسَبُ الْإِنسَانُ أَن يُتْرَكَ سُدًى، کیا انسان گمان کرتا ہے کہ اسے بغیر پوچھے ہی چھوڑ دیا جائے گا؟ سدا، رائے گاں، بے مقصد، کیا اس کا سوال نہیں ہوگا، جواب نہیں ہوگا؟ بے مقصد ہے؟ نہیں، ہرگز نہیں۔ اللہ تعالیٰ نے جو اس نظام کو بنانے والا، پیدا کرنے والا، وہ سوال بھی لازمی کرے گا۔ عزیز بھائیوں، آپ کفار سے ایک سوال کر سکتے ہیں، بھئی یہ بتاؤ یہ جو شہر ہے، نیو یارک ہے، پیرس ہے، کسی نے بنائے ہیں یا خود بخود بن گئے ہیں؟ اتنے اتنے بڑے شہر، لندن کا، نیو یارک کا اور پیرس کا، خود بخود بن گئے یا کسی نے بنائے ہیں؟ یہیں سے آپ اس بات کی دلیل پیش کر سکتے ہیں کہ ان شہروں کو بنانے والا کوئی ہے تو ساری کائنات کا بنانے والا بھی کوئی ہے، اور وہی پھر اس کا سوال کرنے والا۔ عزیز بھائیوں، کوئی ملک آپ بتا سکتے ہیں، مسلمانوں کا ہو یا کافروں کا، جس ملک کے اندر جیل نہ ہو؟ مسلمان ملکوں میں بھی جیل ہوتی ہے اور کافر ملکوں میں بھی جیل ہوتی ہے۔ جو ملک کے آئین کو پامال کرتا ہے اسے جیل میں ڈال دیا جاتا ہے۔ کافر ملکوں میں بھی جیل ہوتی ہے۔ تو جہنم اللہ پاک کی جیل کا نام ہے۔ تو جو شخص دنیا کی جیل کا قائل ہے اور فاعل ہے، وہ اس جیل کا قائل اور فاعل کیوں نہیں ہے؟ کس طرح وہ اس کا انکار کر سکتا ہے؟ أَيَحْسَبُ الْإِنسَانُ أَن يُتْرَكَ سُدًى، کیا انسان گمان کرتا ہے کہ اسے بغیر پوچھے ہی چھوڑ دیا جائے گا؟ ایک دوسرے مقام پر اللہ پاک نے ارشاد فرمایا أَفَحَسِبْتُمْ أَنَّمَا خَلَقْنَاكُمْ عَبَثًا وَأَنَّكُمْ إِلَيْنَا لَا تُرْجَعُونَ، کیا تم نے یہ سمجھا ہے کہ ہم نے تمہیں بے مقصد پیدا کیا ہے اور تم لوٹ کر ہماری طرف نہیں آؤ گے؟ ایسا تو ہرگز نہیں ہو سکتا۔ سدا، بغیر پوچھے، رائے گاں۔ أَلَمْ يَكُ نُطْفَةً مِّن مَّنِيٍّ يُمْنَىٰ، أَلَمْ يَكُ نُطْفَةً، کیا وہ منی کا ایک قطرہ نہیں تھا جو گرایا جاتا ہے؟ ثم كان علقة فخلق فسوى، پھر وہ جمع ہوا خون بن گیا، علقةً جمع ہوا خون بن گیا، اور فخلق فسوى، پھر اس نے پیدا کیا، فسوى پس درست بنایا۔ اللہ تعالیٰ نے انسان کی شکل کو بڑی احسن تقویم میں والتین والزیتون وطور سینین وهذا البلد الامین لقد خلقنا الانسان
الإنسان في أحسن تقويم. 4 قسمیں کھا کے. والتین والزیتون, تین کی قسم, زیتون کی قسم, طور سینا اور اس امن والے شہر مکہ مکرمہ کی قسم. 4 قسمیں کھا کے فرمایا کہ ہم نے انسان کو بڑی اچھی ساخت اور شکل کے اندر پیدا فرمایا ہے. فَجَعَلَ مِنْهُ الزَّوْجَيْنِ الذَّكَرَ وَالْأُنْثَى, پھر بنایا اس میں سے الزوجین, 2 قسمیں, الذَّكَرَ وَالْأُنْثَى, نر اور مادہ. اللہ پاک نے دونوں قسمیں پیدا فرمائی. عزیز بھائیوں, اور بڑی خاص تناسب اور مناسبت کے ساتھ, اگر 6 ارب آبادی ہے تو ایسا نہیں ہے کہ 6 ارب مرد ہو جائے, بس عورت ہے ہی کوئی نہیں. کسی کے ہاں کوئی بیٹی پیدا ہی نہیں ہوتی, یا اس طرح ہو جائے کہ 6 ارب لڑکیاں ہی اور بیٹیاں ہی ہو جائیں تو کوئی لڑکا پیدا ہی نہ ہو. ایسا ہو نہیں سکتا. اللہ تعالیٰ نے الزوجین, یہ دونوں نظام پیدا فرمائے ہیں, نر اور مادہ, اور بڑی خاص مناسبت کے ساتھ اور ایک خاص تعداد کے ساتھ اللہ پاک نے پیدا فرمایا. یہ نظام ہے اس احسن الخالقین کا, اور بڑے عدل اور انصاف پر مبنی ہے. ایسا نہیں ہے کہ کسی شہر میں یا کسی ملک میں یا کسی بر اعظم میں صرف لڑکے ہی پیدا ہوں یا صرف لڑکیاں. اللہ پاک کا نظام ہے. فَجَعَلَ مِنْهُ الزَّوْجَيْنِ, اللہ پاک نے بنایا اس میں سے الزوجین, 2 قسمیں, الذَّكَرَ, نر, والانثى, اور مادہ. أَلَيْسَ ذَلِكَ بِقَادِرٍ عَلَىٰ أَن يُحْيِيَ الْمَوْتَىٰ, کیا لیس ذالک بقادر, وہ قادر نہیں اس بات پر, الا, اس بات پر, ان یحیی الموتیٰ, کہ وہ مردوں کو زندہ کر دے. یہ مردوں کو زندہ کر دے, یہ اس سورہ مبارک کا اصل عنوان ہے. اسی سے اس سورت مبارک کا آغاز ہے. قیامت کا ثبوت اور اس کے دلائل اور اس کے مشاہدات, اور اسی پر اللہ تعالیٰ نے اس سورہ مبارک کا اختتام فرمایا ہے. چنانچہ حدیث مبارک میں ہے, سنن نبی داؤد شریف میں حدیث نمبر 884, حدیث نمبر 884, سنن نبی داؤد شریف, پیارے رسول علیہ السلام کے صحابہ کرام میں یہ طریقہ چلتا تھا, جب سورہ مبارک کی تلاوت کرتے اور آخری آیت کریمہ پر پہنچتے تو آخری آیت مبارکہ کی تلاوت کر کے یہ دعا پڑھتے, سبحانک فبلا, سبحانک فبلا. یہ سوال ہے نا, الیس ذالک بقادر, کیا وہ اس بات پر قادر نہیں, یہ سوال ہے. تو یہ آیت کریمہ پڑھ کے تلاوت کر کے اس کے جواب میں سبحانک فبلا, تو پاک ہے, کیوں نہیں, اللہ پاک دوبارہ پیدا کرنے پر قادر ہے, اس کا جواب دینا ہے. سنن نبی داؤد شریف حدیث نمبر 884. اس سے قبل بھی عرض کیا تھا کہ اس سورہ مبارک کی تلاوت کرتے ہوئے ایک تو وہ لہجہ آپ کو نظر آئے گا جو سورت الرحمن کے اندر ہے, القیامہ, اللوامہ, ازامہ, بنانا, امامہ, قیامہ. پھر آگے انداز بدلتا ہے, البصر, القمر, المفر, وزر, مستقر. یہ انداز ایک جیسا ہے. اللہ تعالی ہم سب کو قرآن کریم کی سچی اور سچی محبت نصیب فرمائے, اور اللہ پاک ساری زندگی اپنی پررحمت کتاب پڑھنے اور سمجھنے اور اس پر عمل کرنے اور اس کو آگے پھیلانے کی اللہ پاک توفیق عطا فرمائے.
سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.